अस्सलामुअलैकुम। उम्मीद करता हूँ तमाम दोस्त अच्छे होंगे, खैरियत से होंगे। एग्ज़ाइल, इसका मतलब होता है दोस्तों जिला वतन या जिला वतनी जिसे कहते हैं, यानी किसी शख्स को अपने मुल्क या घर से दूर रहने पर मजबूर करना या हालात के बायस अपने मुल्क को छोड़ देना, अपने वतन को छोड़ देना। जिला वतनी दोस्तों हमेशा ज़बरदस्ती नहीं होती, बाज़ औक़ात लोग ख़ुद भी वतन छोड़ने पर मजबूर हो जाते हैं, सियासी वजूहात की बिना पर, जंग, जुल्म और ज़्यादती की वजह से या अपने नज़रियात की हिफाजत के लिए। Exile means being forced to leave one's home or country, usually for political, social or personal reasons. Exile means यानी जिला वतनी का मतलब है being मतलब होना या होने की हालत, forced यानी मजबूर, forced से मुराद दोस्तों मजबूर, इसका एक और भी मतलब होता है ज़बरदस्ती। To leave छोड़ने के लिए, one's मतलब अपने, वन से मुराद यानी अपना, किसी का अपना, होम कहते हैं घर को, और या कंट्री यानी मुल्क को, वतन को, यूजुअली आमतौर पर या अमूमन, फॉर मतलब के लिए, पॉलिटिकल यानी सियासी, सोशल समाजी, और या पर्सनल मतलब ज़ाती, रीजंस कहते हैं वजूहात को, यानी वजूहात के लिए या वजूहात के बिना पर। Exile means being forced to leave one's home or country. जिला वतनी का मतलब है अपने घर या मुल्क को छोड़ने पर मजबूर होना, usually for political, social और personal reasons, अमूमन सियासी, समाजी या ज़ाती वजूहात की बिना पर। A person in exile often feels lonely and disconnected because he is separated from their homeland, culture and loved ones. A person मतलब एक शख्स, in exile यानी जिला वतनी में, यानी जिला वतनी में रहने वाला, जिला वतनी की हालत में, often अक्सर, feels मतलब महसूस करता है, एहसास करता है, lonely मतलब तन्हा, अकेला, बेसहारा, एंड और डिस्कनेक्टेड का मतलब होता है दोस्तों अलग थलग, यानी राब्ते से महरूम या कटा हुआ। बिकॉज क्योंकि, ही मतलब वो, इज सेपरेटेड मतलब जुदा होता है, जुदा किया जाता है, अलग किया जाता है, फ्रॉम मतलब से, देयर मतलब अपने या उसके, होमलैंड कहते हैं वतन को यानी वतन से, मुल्क से, कल्चर यानी सकाफत से, एंड और लव्ड वन से मुराद दोस्तों अपने प्यारों से, लव्ड वन कहते हैं प्यारे लोग जो होते हैं, अजीज करीबी रिश्तेदारों से। A person in exile often feels lonely and disconnected because he is separated from their homeland, culture and loved ones. जिला वतनी में रहने वाला शख्स अक्सर तन्हाई और कटे हुएपन का शिकार महसूस करता है खुद को, क्योंकि वो अपने वतन, सकाफत और प्यारों से जुदा होता है, अलग होता है। Throughout history, many leaders, poets, throughout history यानी पूरी तारीख में, मुकम्मल तारीख में, यानी माजी में, many leaders यानी बहुत से रहनुमा, लीडर्स कहते हैं रहनुमाओं को, रहबर यानी कायदीन, poets मतलब शायर, and thinkers have lived in exile, using their time away to reflect and sometimes create powerful works of art or ideas. And thinkers और मुफक्किरीन, हैव लिव्ड मतलब रहे हैं, यानी उन्होंने गुजारी है, लिव्ड से मुराद दोस्तों रहे हैं या गुजारी है, इन एग्जाइल यानी जिला वतनी में, हैव लिव्ड यानी जिंदगी गुजारी है या रहे हैं, इन एग्जाइल यानी जिला वतनी में, यूजिंग यानी इस्तेमाल करते हुए, देयर टाइम यानी अपना वक्त, अवे से मुराद यानी दूर, ये इसका एक और मतलब होता है गैर हाजिर या बाहर। टू रिफ्लेक्ट का मतलब होता है दोस्तों अक्कासी करना या गौर फिक्र करने के लिए, अक्कासी करने के लिए। एंड और समटाइम्स यानी बाज औकात, कभी कभार। क्रिएट मतलब बनाने के लिए, क्रिएट का मतलब होता है बनाना, तख्लीक करना। पावरफुल मतलब ताकतवर, वर्क्स कहते हैं काम को, तख्लीकात को, यानी आमाल जिन्हें कहा जाता है, ऑफ आर्ट यानी फन की, और आइडियाज यानी ख्यालात की। थ्रूआउट हिस्ट्री मैनी लीडर्स, poets and thinkers have lived in exile, using their time away to reflect and sometimes create powerful works of art or ideas. यानी पूरी तारीख में कई रहनुमा, शायर और मुफक्किरीन जिला वतनी में रहे हैं
اور انہوں نے اپنا وقت غور و فکر کرنے اور کبھی کبھار فن یا خیالات کی طاقتور تخلیقات کرنے میں استعمال کیا ہے. Exile can be either a punishment or a way to protect someone from danger, but it always carries emotional pain. Exile یعنی جلا وطن یا جلا وطنی یعنی وطن سے نکال دینا. Can be ہو سکتا ہے یا ہو سکتی ہے. either مطلب یا یعنی اس کا ہم یوز کرتے ہیں دو چیزوں میں سے ایک کا انتخاب کرنے کے لیے. A punishment یعنی ایک سزا اور یا a way مطلب ایک طریقہ ایک راستہ. to protect مطلب بچانے کا تحفظ کرنے کا حفاظت کرنے کا. someone مطلب کسی کو یا کسی کی. from danger یعنی خطرے سے. danger کہتے ہیں خطرے کو نقصان کو. but لیکن it always مطلب یہ ہمیشہ. carries کا مطلب ہوتا ہے دوستو ساتھ لاتی ہے لے جانا لانا. bring کا مطلب بھی ہوتا ہے لانا. emotional مطلب جذباتی. pain کہتے ہیں تکلیف کو دکھ کو. Exile can be either a punishment or a way to protect someone from danger. جلا وطنی یا تو سزا ہو سکتی ہے یا کسی کو خطرے سے بچانے کا طریقہ ہو سکتا ہے. But it always carries emotional pain. لیکن یہ ہمیشہ جذباتی تکلیف ساتھ لاتی ہے. For a nation, exile of its people is a loss. For a nation ایک قوم کے لیے کسی ملک کے لیے. Exile یعنی جلا وطنی of its people یعنی اس کے لوگوں کے لیے. is a loss یعنی ایک نقصان ہے. loss کہتے ہیں نقصان کو. of talent and strength. of talent یعنی صلاحیت کا. talent کہتے ہیں قابلیت کو صلاحیت کو. and strength اور طاقت کا. strength کہتے ہیں طاقت کو ہمت کو قوت کو. For a nation, exile of its people is a loss of talent and strength. کسی قوم کے لیے اپنے لوگوں کی جلا وطنی صلاحیت یعنی قابلیت اور طاقت کا نقصان ہے. Living in exile teaches patience and resilience, but the longing for home never truly disappears from the heart. Living مطلب رہنا. in exile یعنی جلا وطنی میں. living in exile یعنی جلا وطنی میں زندگی گزارنا. teaches مطلب سکھاتا ہے. patience کہتے ہیں صبر کو حوصلے کو برداشت کو. and اور resilience اس کا مطلب بھی دوستو برداشت ہوتا ہے لچک یعنی مشکلات سہنے کی طاقت. but لیکن the longing اس کا مطلب ہوتا ہے خواہش تڑپ. longing کہتے ہیں خواہش کو تڑپ کو یعنی کسی چیز کی شدید خواہش. for مطلب کے لیے. home یعنی وطن کے لیے گھر کے لیے. never کبھی بھی. truly کا مطلب ہوتا ہے دوستو حقیقت میں. never سے مراد کبھی نہیں. truly مطلب حقیقت میں یا حقیقتاً. disappears کا مطلب ہوتا ہے دوستو غائب ہو جانا یا ختم نہیں ہوتی غائب ہو جاتی ہے ختم ہو جاتی ہے. from the heart یعنی دل سے. heart سے مراد دل سے. Living in exile teaches patience and resilience, but the longing for home never truly disappears from the heart. یعنی جلا وطنی میں زندگی گزارنا صبر اور برداشت سکھاتا ہے لیکن وطن کی خواہش کبھی دل سے حقیقتاً ختم نہیں ہوتی. but the longing for home never truly disappears from the heart. لیکن وطن کی خواہش یا چاہت تڑپ کبھی بھی دل سے ختم حقیقتاً نہیں ہوتی. تو دوستو یہ تھا ہمارا آج کا پیراگراف. اگر ویڈیو آپ کو تھوڑی سی بھی یوزفل لگے تو پلیز ہمارے اس ویڈیو کو لائک کریں اسے اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کریں. ایگزائل کہتے ہیں جلا وطن کو. جلا وطنی یعنی وطن سے نکال دینا. فورس کا مطلب مجبور کیا. ڈسکنیکٹڈ مطلب کٹا ہوا الگ ہونا یا الگ ہوا. سیپریٹڈ یعنی جدا ہوا یا الگ ہونا. سیپریٹ کا مطلب ہوتا ہے الگ. ہوم لینڈ کہتے ہیں وطن کو ملک کو. ریفلیکٹ یعنی عکاسی کرنا غور و فکر کرنا. کیریز مطلب ساتھ لاتی ہے. ایموشنل کا مطلب ہوتا ہے دوستو جذباتی. ایموشنز کہتے ہیں جذبات کو. لانگنگ یعنی اس کا مطلب ہوتا ہے تڑپ چاہت یعنی کسی چیز کو پانے کی یا چاہنے کی خواہش. ڈسپیئرز یعنی غائب ہو جانا یا ختم ہو جاتی ہے. ڈسپیئر کا مطلب غائب ہو جانا نظر نہ آنا. تو دوستو اگر آپ نے ہمارے اس چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ میں لگے بیل آئیکن کو ضرور پریس کر لیں تاکہ ہماری آنے والے اس طرح کی نیو ویڈیو کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ تک پہنچ سکے. سو فرینڈز ملتے ہیں اپنی نیکسٹ ویڈیو میں. تب تک کے لیے اللہ حافظ.